बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर चंद ऐसे इलेक्शंस हैं जिनके ऊपर नजरें मरकूज हैं। पाकिस्तान का इलेक्शन भी अपनी जगह पर है, मगर जो सबसे ज़्यादा अहमियत और बड़ा क्रूशल समझा जा रहा है वो तुर्की का इलेक्शन है। 14 मई को तुर्की के अंदर आम इंतखाब होने जा रहा है, मगर पाकिस्तान के अंदर से इस वक्त तुर्की के इंतखाब के हवाले से बज़ाहिर ना कुछ सुनने में मिल रहा है, ना कुछ देखने में मिल रहा है। उसकी वजूहात भी मैं आपके सामने इस व्लॉग के आखिर में रखूंगी। 14 मई का जो इंतखाब तुर्की में होना जा रहा है वो बड़ा दिलचस्प और अहमियत का हामिल है। अहमियत उसकी इस वजह से है कि अमेरिका समेत, इसराइल समेत बहुत सारे मशरक़ वस्ता के ममालिक हैं, अफ्रीकी ममालिक हैं जो कि इसके ऊपर नज़र डाले हुए हैं, देखना चाहते हैं कि तुर्की के अंदर अगर तब्दीली रूनुमा होती है तो उसकी शक्ल क्या निकलेगी। अब आ जाते हैं तुर्की की उस तब्दीली के अंदर जो कि 14 मई को रूनुमा होने के करीब है। 14 मई को सदर तैयब उर्दगान के मुकाबले में एक ऐसा शख्स मौजूद है जिसकी सियासी स्ट्रगल, सियासी जिद्दोजहद बहुत ज़्यादा है, मगर उसकी अगर रैंक की बात करें तो वो तैयब उर्दगान से निहायत नीचे समझा जाता है। तैयब उर्दगान एक सदारती निज़ाम को साल 2018 के अंदर लेकर आए, जिसकी बुनियाद उनके लामहदूद इख्तियारात थी। उनके मुकाबले में एक ऐसा साबिक सरकारी अफसर है, सरकारी मुलाजिम है, जिसकी सियासी जिद्दोजहद में नाकामियां बहुत ज़्यादा और कामयाबियां चंद गिनी चुनी हैं। उसकी अहमियत इसलिए भी ज़्यादा बढ़ गई है क्योंकि हिज़्ब इख्तिलाफ की 6 ऐसी बड़ी जमातें हैं जिन्होंने कलीश दारोगलो, जो कि तैयब उर्दगान के मद्दे मुकाबिल इन इलेक्शंस के अंदर हमें नज़र आते हैं, मुश्तरका उम्मीदवार हैं हिज़्ब इख्तिलाफ के, उनके कद को बहुत बढ़ा दिया है क्योंकि हिज़्ब इख्तिलाफ इस वक्त मुकम्मल तौर पर तब्दीली चाहती है तुर्की के अंदर। तैयब उर्दगान ने 20 साल से तुर्की के ऊपर हुकूमत की है। लामहदूद इख्तियारात के लिए सदारती निज़ाम को साल 2018 में नाफिज किया गया है। हिज़्ब इख्तिलाफ का सबसे बड़ा मुतालबा यह है कि तुर्की के अंदर पार्लिमानी निज़ाम को राइज किया जाएगा। बहुत सारी ऐसी हिज़्ब इख्तिलाफ की इन 6 जमातों में से ऐसी जमातें थीं जो कि डगमगा रही थी कि कलीश दारोगलो की अगर वो हिमायत करते हैं तो इसका उन्हें फ़ायदा होगा या नुकसान होगा। मगर दारोगलो ने अपनी सियासी बसीरत का मुजाहरा करते हुए ना सिर्फ इन जमातों को अपने लिए मुत्तफिक करार दिया, बल्कि उन तमाम छोटी और अक़लियती हिस्सों के अंदर जाके अपने लिए बाकायदा एक नुमाइंदगी तलाश करने की कोशिश की और वो बड़ी हद तक इसके अंदर कामयाब हो गए। कई ऐसी चीज़ें हैं जो कि तैयब उर्दगान को लेके तुर्की के अंदर मौजूद हैं जो बज़ाहिर पूरी दुनिया में नज़र नहीं आती। उसमें सबसे बड़ा जो इख्तलाफ वहाँ की पब्लिक करती है तैयब उर्दगान के हवाले से वो ये है कि इख्तलाफ राय को दबाया गया। जो आवाज़ भी उर्दगान के खिलाफ उठी उसको दबा दिया गया, उसके ऊपर दबाव रखा गया, उसके ऊपर प्रेशर रखा गया। फिर एक और अहम मामला उठाया जाता है कि मरकजी बैंक तुर्की का, उसको भी शिकंजे में रखा गया ताकि शरह सूद को कम रखा जाए। बज़ाहिर तो लोगों के लिए ये बड़ी फैसिनेटिंग चीज़ होती है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट को नीचे रखा गया, मगर इसका सरासर नुकसान तुर्की की अपनी करेंसी यानी कि उसके लीरा को पहुंचा। लीरा की जो इंपॉर्टेंस थी, जो वैल्यू थी, डॉलर के मुकाबले में बहुत ज़्यादा नीचे चली गई। उर्दगान के हवाले से ये भी जाना जाता है कि उनके जो मामलात हैं ख़ासतौर पे इजराइल को लेके वो बड़े सख्त हैं। इख्तलाफ राय के हवाले से उनका स्टैंस बहुत ज़्यादा सख्त रहा। एक आम राय इस वक्त तुर्की में ये पाई जाती है कि अगर सदर तैयब उर्दगान हटा दिए जाते हैं, आम इंतखाबात के नतीजे में शिकस्त का सामना करते हैं, तो इसका फ़ायदा और इस पर तुर्की का एक आम शहरी बेहद खुश है क्योंकि वो समझता है कि उसके बात को दबाया गया, उसके इख्तलाफ को दबाया गया, उसके बच्चे एक आज़ाद फ़िज़ा में सांस नहीं ले पा रहे। इस वक्त जो एक आम राय सदर तैयब उर्दगान के हवाले से तुर्की के अंदर मौजूद है, लोग समझते हैं कि अगर वो शिकस्त का सामना करते हैं तो तुर्की यानी उनका मुल्क आज़ाद हो जाएगा और उनके बच्चे आज़ाद फ़िज़ाओं के अंदर सांस ले सकेंगे। अगर हम दारोगलो की बात करते हैं, जैसा कि मैंने बताया कि वो एक साबिक सरकारी अफसर थे जिनकी सियासी जिद्दोजहद में नाकामियां बहुत ज़्यादा और कामयाबियां सिर्फ चंद गिनी चुनी हैं, लेकिन एक मुश्तरका उम्मीदवार हैं वो हिज़्ब इख्तिलाफ के। हिज़्ब इख्तिलाफ की 6 जमातें हैं। उर्दगान के हवाले से ये बात आम है कि कुर्दों के साथ उनके ताल्लुकात कुछ ज़्यादा मिसाली नहीं रहे और दुनिया के अंदर जितने भी ऑपरेशंस हुए, जितनी भी जंगें हुई, उनमें तुर्की का एक अहम रोल रहा किसी की हिमायत और किसी की मुखालफत के अंदर। दारोगलो इस वक्त एक ऐसी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिनमें से अक्सरियत कुर्दों के हवाले से जानी जाती है। एक बड़ा वोट बैंक कुर्दों का भी शामिल है तुर्की में, जो कि उनकी फतह का सबब बन सकता है।
ایک عام تاثر ہے کہ 20 سال کے اندر یہ پہلی ایک بہت بڑی سیاسی بغاوت ہے جو صدر طیب اردگان کے خلاف ہونے جا رہی ہے۔ کلیچ داروغلو اس کے مشترکہ امیدوار ہوں گے۔ ترکی کے پارلیمان کی تیسری بڑی جماعت ہے ایچ ڈی پی کے نام سے جسے جانا جاتا ہے، اور وہ جماعت اس وقت کردوں کے حوالے سے زیادہ مانی جاتی ہے۔ کردوں کی حمایت وہ زیادہ کرتی ہے، اور کردوں کی حمایت اس وقت مکمل طور پہ داروغلو کو حاصل ہے۔ اگر ایک یہ سیاسی بغاوت جو بہت بڑی کنسیڈر کی جاتی ہے، اگر یہ ہو جاتی ہے اور صدر طیب اردگان اپنے اقتدار سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، تو پھر دیکھنا ہوگا کہ ترکی کی پالیسیوں کے اندر کتنی بڑی تبدیلی آتی ہے۔ ابھی آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ فروری کے اندر ایک ہولناک تباہی مچی ترکی کے اندر، اور اس میں بہت بڑا جو ایک الزام عائد کیا جاتا ہے اردگان کے اوپر، وہ لوگوں کو سمجھ سے نہیں بالا ہے۔ لوگ نہیں جانتے کہ اگر اردگان کے خلاف یہ زلزلہ ایک مضبوط نقطہ ثابت ہو سکتا ہے اس میں اختلاف کا، تو اس کی وجہ کیا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ سال 2018 کے اندر ایک متنازع قانون پاس ہوتا ہے، اور وہ متنازع قانون یہ پاس ہوتا ہے کہ جتنی بھی غیر قانونی عمارتیں ہوں گی یا جن کے پاس سرٹیفکیٹس موجود نہیں ہوں گے، ان تمام عمارتوں کو قانونی عمارتوں کا سٹیٹس دے دیا گیا تھا۔ اور یہ سب طیب اردگان کے دور کے اندر ہوا، اسی سال فروری کے اندر۔ پھر ہم نے دیکھا ایک ہولناک تباہی مچی، اور اس میں بہت ساری ایسی عمارتیں گری جن کے پاس کسی قسم کا کوئی سرٹیفکیٹ موجود نہیں تھا۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے اپنی قیمتی جانوں کو کھویا، کسی نے اپنے پیاروں کو کھویا، کسی نے اپنے گھر کو کھویا۔ ہر ایک کے کندھے پر لاشا موجود تھا، اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ بے گھر ہوئے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ زخمی ہوئے۔ اور یہ بہت بڑا نقطہ ہے جو اس وقت ترکی کے اندر حزب اختلاف کی جماعتیں اٹھا رہی ہیں، اور یہ طیب اردگان کے گلے کی ایک ایسی ہڈی بن سکتا ہے جسے نہ اگلا جا سکتا ہے نہ نگلا جا سکتا ہے۔ پاکستان اس پورے سیاسی معاملے کے اندر، ہم جانتے کہ پاکستان کا بحران شاید بہت زیادہ سنگین ہے، آئینی بھی اور قانونی بھی، مگر ترکی ہمارا دیرینہ دوست ہے۔ ترکی کے اندر جو بہت بڑی تبدیلی رونما ہو رہی ہے، پاکستان اس کے اوپر مکمل طور پہ ہمیں خاموش نظر آتا ہے۔ جانتے بوجھتے یا لا علمی کی ایک صورت ہو سکتی ہے، مگر پاکستان کو اپنا وزن اب کسی ایک پلڑے میں ڈالنا ہوگا، کیونکہ داروغلو کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ مصطفیٰ کمال اتاترک، جن کے پاکستان کے ساتھ بڑے قریبی اور گہرے مراسم تھے، وہ انہی کی پالیسیز کو لے کر آگے چلیں گے، جبکہ طیب اردگان ان سے مخالف ہمیں نظر آتے ہیں۔ ترکی کی پوری سیاسی تاریخ کے اندر اس وقت دو طاقتور شخصیات تھیں، ایک مصطفیٰ کمال اتاترک جو گزر گئے پاکستان کے ساتھ گہرے مراسم کے ساتھ، اور دوسری ہیں طیب اردگان۔ اتاترک نے سیکولر معاملے کو بہت زیادہ آگے بڑھایا، سیکولر تشخص کو بہت آگے بڑھایا ترکی کے، مگر سیکولر تشخص کو اگر نقصان پہنچایا یا متاثر کیا تو اس کے اوپر طیب اردگان کا نام آتا ہے۔ ترکی کے اندر کوئی بھی شخص اقتدار کے اندر آتا ہے تو پاکستان کے ساتھ اس کے مراسم ہونا بڑا ضروری ہے، مگر اس وقت ہمارے فورن افیئرز کو لے کے یہ بڑا لازم و ملزوم ہو جاتا ہے کہ ہمیں اپنا وزن کسی ایک پلڑے میں اس وقت ڈالنا ہوگا، کیونکہ اس وقت یہ وقت کی ضرورت ہے۔ پاکستان جو کہ عالمی سطح پر اپنے بہت سارے دوستوں کو کھو رہا ہے، بہت سارے دوست ہیں جو کہ پاکستان پہ بھروسہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اسی لیے اس میں ہمیں ایک ایسے دوست کی تلاش ہے جو ہمیشہ پاکستان کے ساتھ اچھے برے حالات میں موجود رہا۔ تو ترکی کے معاملات پہ پاکستان کو گہری نظر رکھنی ہوگی، کیونکہ یہ ہم سب جانتے ہیں کہ ترکی کے اندر اگر اقتدار تبدیل ہوتا ہے، داروغلو آتے ہیں یا طیب اردگان باقی رہتے ہیں، تو ان دونوں صورتوں کے اندر یہ دیکھا جائے گا ان کے پالیسیز میں کہ پاکستان نے اپنا وزن کس پلڑے کے اندر ڈالا تھا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔